इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, कल डॉक्टर यास्मीन जो कोर कमांडर के ऊपर हमला हुआ था, जो घर जलाया गया था, उस केस में बरी हो गई है। अदालत ने उनको बेकसूर करार दे दिया गया है। अब डॉक्टर यास्मीन हमारी सेंट्रल पंजाब की प्रेसिडेंट हैं। सेंट्रल पंजाब की प्रेसिडेंट जब बरी हो जाती हैं तो इसका मतलब कि ये पार्टी पॉलिसी नहीं थी जो जलाए गए, वो जो घर जलाया गया और जिधर भी 3-4 जगह और जो जगह जलाई गई हैं, ये पार्टी पॉलिसी नहीं थी। क्योंकि डॉक्टर यास्मीन तो प्रेसिडेंट होते हुए उन्होंने पार्टी पॉलिसी बतानी थी ना क्या है। तो जब वो बरी हो गई और वो उनकी वीडियो चल रही है, यूट्यूब पे चले जाए, वो बार बार कह रही हैं कि आपने अंदर नहीं जाना, स्पीकर लाउड स्पीकर पे कह रही हैं अंदर नहीं जाना। तो इससे अब आगे सवालात उठ जाते हैं कि क्या ये जो लोगों को अंदर डाला गया, 10,000 से ज्यादा लोग जेलों में हैं, क्या ये एक प्री प्लान, एक मंसूबा बना हुआ था कि इसकी आड़ लेके ये जो कोर कमांडर का घर है और ये जो और जगहों पे आगे लगी हैं, इनकी आड़ लेके सारी पार्टी को बैन करना था। सारी पार्टी के ऊपर ये जिस तरह का इस वक्त जुल्म और तशद्दुद किया जा रहा है, क्या ये पहले से प्लान था? अब तो ये सामने आ रहा है, ये तो अब वाज़ेह हो गया कि कहीं भी आप जाके मुझे ये बता दें कि मैंने कहा हो कि कानून से बाहर जाना है, पुरअमन एहतजाज, धरना करना, लॉन्ग मार्च करना, जब तक वो पुरअमन रहे, ये हमारा हक है। ये मेरा आइन, मेरी कॉन्स्टिट्यूशन मुझे ये हक देती है और ये सबको पाकिस्तानियों को देती है। 3 लॉन्ग मार्चेस हमारे खिलाफ की गई, 3। बताइए कितनी FIR कटी, कितने लोगों को कितनों के घरों में घुस के उनके दरवाजे तोड़ के अंदर जाके लोगों को जेलों में डाला गया, कितनों की मार पटाई की गई, कितनों के ऊपर टेयर गैसिंग की गई। और मुझे ये बताएं कि अब जो हमारे लोगों को अंदर डाला हुआ है, क्या कोई इसके ऊपर इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी या नहीं होगी? देखिए, ये हो ही नहीं सकता। ये दुनिया का कानून नहीं है कि आप ही जज करें, आप ही फैसला करें सजा और आप सजा दे दें, जज, जूरी, एग्जीक्यूशनर। ये तो दुनिया में कहीं भी नहीं होता। हमेशा जब कोई इंसिडेंट होता है, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होती है। और मैं मैं जब से जेल से निकला हूं, मैंने चीफ जस्टिस के सामने मजम्मत की और मैंने तब भी कहा कि ये हमारी कभी पॉलिसी नहीं रही। जो पार्टी इलेक्शन चाह रही है वो इंतशार नहीं चाहती, क्योंकि इंतशार तो वो चाह रहे हैं जो इलेक्शन से भाग रहे हैं। और ये जो भाग रहे थे इलेक्शन से, ये सारों की मिल के साजिश थी। फिर क्या जरूरत थी कि इतना बड़ा एक कमांडो स्टाइल हमला होता है, शीशे तोड़ते हैं, लोगों को डंडे मारते हैं, जिस तरह के वो बेचारे वहाँ काम करने वाले जो रजिस्ट्री ऑफिस पे थे उनको मारे पड़ती हैं, कंप्यूटर तोड़ देते हैं, शीशे तोड़ देते हैं और मुझे एक दहशतगर्द की तरह पकड़ के लेके जाते हैं, जो सारी दुनिया में वो चली जाती हैं तस्वीरें। तो उसका बाद तो रद्द अमल आना था। तो अब मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या ये जान के किया गया था? क्योंकि मुझे आराम से भी पकड़ सकते थे, मुझे पुलिस भी पकड़ सकती थी, मैं हाई कोर्ट से बाहर निकलता तब भी पकड़ सकते थे, मेरे साथ तो कोई लोग ही नहीं थे। तो क्या वो सारा कुछ करना, वो मार धाड़ करना, क्या ये मंसूबे का हिस्सा था? और यकीन करें, जैसे मैं अंदर गाड़ी के बैठा हूं, जब उन्हें पकड़ के लेके गए, बड़ी मेरे से तमीज से बातें हुई, कोई मेरे से बुरा सलूक नहीं हुआ, वहां से लेके नैब में। तो क्या ये दिखाने के लिए सब कुछ था जिसका रद्द अमल आया और वो पहले से प्लान किया हुआ था, ये जो सब कुछ हुआ? मैं फिर से कहता हूं कि अगर सच पे पहुंचना है तो वो सिर्फ एक तरह की एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी की जाए। और ये जो हुआ है डॉक्टर यास्मीन की जो बरी किया गया, और वो होना ही था, उन्होंने बरी, क्योंकि उनकी तो वीडियो चल रही थी, कहते कि अंदर नहीं जाना आपने, और रोक रही थी लोगों को, तो उससे तो बरी होना था। लेकिन ये हमारी प्रेसिडेंट थी सेंट्रल पंजाब की, सारा सेंट्रल पंजाब इनके नीचे था, तो जो भी इन्होंने बोलना था वो हमारी पॉलिसी थी।
ہوں کیونکہ میرے پاس اب جو نکل کے آئے ہیں کارکن، ابھی میں باہر میرے ایک کارکن جس کو 17 دن جیل میں رکھا ہے وہ واپس آیا، سارے ایک ہی کہانی سنا رہے ہیں، اتنے زیادہ لوگ ہیں، جیل چھوٹا ہے، سب کو وہاں بند کیا ہوا ہے، یعنی وہ جیل میں گنجائش ہی نہیں ہے جو جیلوں میں جتنے زیادہ لوگوں کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے۔ کس حالات میں وہ رہ رہے ہیں، کس طرح گندگی ہے وہاں، کھانا ان کو دیا نہیں جاتا، 2 دن کہتا ہم نے روزے رکھے ہیں، کھانا ہی نہیں تھا، اور پھر ان سے جو سلوک کیا گیا ہے یعنی ایسے رکھا گیا، یہ پولیٹیکل ورکرز ہے، انہوں نے کوئی کرائم نہیں کی، ان کی ابھی تو کرائم ثابت ہی نہیں ہوئی، اور پھر وہ بتاتے ہیں ہم جاتے تھے ادھر عدالت میں، وہاں سے نکلتے تھے دوسرے کیس پہ اندر ڈال دیا۔ اب یہ جو آدمی نکلا ہے یہ صرف یہ کوئی 40 لوگ رہا ہوئے ہیں، 40 میں سے 7-8 نکلے ہیں، باقیوں کو پھر جیلوں میں ڈال دیا۔ تو یہ مجھے بتائیں کون سا قانون ہے آج پاکستان میں؟ میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جو بھی آج حکمرانی کر رہے ہیں کیا ان کو اندازہ ہے کہ یہ پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے، تحریک انصاف کو کمزور کیا جا رہا ہے، توڑا جا رہا ہے، لوگوں کو دھمکیاں دے کے چڑھوائی جا رہی ہے، پارٹی گھروں میں گھس جاتے ہیں، اگر وہ نہیں ملتے تو ان کے جاننے والے یعنی خاندان کے لوگوں کو پکڑ کے لے جاتے ہیں، اگر وہاں کوئی گھر میں کوئی نہیں ہے تو ان کے پھر جو رشتہ دار کہیں رہ رہے ہیں، بہنیں رہ رہی ہیں، ان کے اوپر پیچھے پڑ جاتے ہیں، ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، پھر بزنسز تباہ کر رہے ہیں، جو حماد اظہر کی فیکٹری بند کر دی ہے، اور بھی میں سب کا بتاؤں کہ جن کے ہمارے جن کے کاروبار تھے، کاروبار بند کر دیے، عاطف خان کا کاروبار 100 سے زیادہ لوگ وہاں کام کرتے تھے وہ بند کر دیے، وہ ایکسپورٹ کرتے تھے چیزیں، وہ رہ گئی بیچ میں۔ تو یہ جو کیا جا رہا ہے، میں پھر سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ ہم جا کدھر رہے ہیں، یعنی اس سے اچیو کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کمزور ہو گئی، تحریک انصاف اتنی کمزور ہوگی کہ وہ الیکشن لڑنے کے قابل نہیں ہوگی، ملٹری کورٹس سیٹ اپ کیے ہیں ایک ہی وجہ سے کہ میرے کوئی بھی کیس کے اندر مجھے سزا نہیں ہو سکتی، سارے میں نے وکیلوں کے ساتھ ڈسکس، سارے بوگس کیسز ہیں، تو آخر میں ملٹری کورٹ میں سزا دیں گے، یہ کھولے اس لیے کہ عمران خان کو سزا دی، چلیں جی میں جیل میں چلا گیا، اب آگے چلیں گے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد پوچھنے کی بات یہ کہ کیا پاکستان جو تیزی سے اس دلدل میں پھنستا جا رہا ہے اس سے نکل جائے گا؟ کیا ہماری معیشت جو اس وقت کبھی اتنے برے حالات میں نہیں تھے جو آج ہے، کیا یہ جو مہنگائی پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ 12.4% تھی جب ہم اقتدار میں تھے 1 سال پہلے، آج وہ 38% پہ پہنچ گئی ہے، یعنی لوگوں کو تنخواہ دار طبقے کے لیے اب وہ عذاب آ گیا ہے اور آتا جائے گا، بجلی کے بل نہیں دیے جائیں گے ان سے۔ 2 سال ایوریج اوسط جو ہماری اکانومی بڑھ رہی تھی وہ 6% تھی، 6% کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ وہ 2 سال تھے جدھر سب سے زیادہ معیشت اوپر جا رہی تھی، اور میں یاد کرا دوں جو پچھلی دوروں میں جب ایسے گئی ہے تو امریکی ڈالر آ رہے تھے، ایوب خان کے دور میں سیٹوں اور سینٹوں کا پیکٹ تھا، ہم ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، ہمیں ڈالر آ رہے تھے، ضیاء الحق کے دور میں ہم افغان جہاد کا حصہ بنے تھے، تب بھی ڈالر آ رہے تھے، جنرل مشرف کے دور میں 1-2 سال جو ترقی ہوئی تھی وہ ہم وار آن ٹیرر میں ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، تب بھی ڈالر آ رہے تھے۔ یہ باہر سے ڈالرز آنے کے بغیر ملک